अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी ने फ़ौज का एक बड़ा हिस्सा रिज़र्व में रख लिया था। एक हिस्से को इस तरह मुतहरक रखा कि जहां कुमक की ज़रूरत पड़े फ़ौरन कुमक दे सके। उसका सबसे ज़्यादा ख़तरनाक हथियार उसका छापा मार दस्ते थे और उससे ज़्यादा ख़तरनाक उसका जासूसी निज़ाम था जो उसे सलेबियों की नकल व हरकत की खबर दे रहा था। शोबक का कला सुल्तान अयूबी सर कर चुका था। सलेबियों के मंसूबे में यह भी था कि उनके लिए हालात साजगार हुए तो वो शोबक को मुहासरे में लेकर फतह कर लेंगे। उन्हें तवक्को थी कि उनका इतना ज़्यादा लश्कर सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी की कलील तादाद फ़ौज को सहरा में ख़त्म कर देगा या इतना कमज़ोर कर देगा कि वो शोबक को बहर से मदद नहीं दे सकेगी। उनके इस मंसूबे के पेश नज़र सुल्तान अयूबी ने शोबक की वो तरफ जिस तरफ से सलेबी उस किले पर हमला कर सकते थे खाली छोड़ दी। उसने सलेबियों के लिए मौका पैदा कर दिया कि वो रास्ता साफ देकर शोबक पर हमला करें। उस तरफ से उसने देखभाल वाली चौकियां भी हटा दी और दूर दूर तक इलाका खाली कर दिया। सलेबियों के जासूसों ने करक में फ़ौरन इतला पहुंचाई कि सुल्तान अयूबी ने सलेबियों के साथ सहरा में लड़ने के लिए फ़ौज शोबक से दूर इकट्ठी कर ली है और शोबक का रास्ता साफ हो गया है। सलेबियों ने फ़ौरन अपनी उस फ़ौज को जो सुल्तान अयूबी के सामने से हमला करने के लिए बाहर निकाली थी हुक्म दे दिया कि रुख बदल कर शोबक की तरफ चली जाए। चुनाचे ये फ़ौज उधर को हो ली। उसके पीछे रसद के ज़ख़ीरे जा रहे थे। फ़ौज जब शोबक से 4 मील दूर रह गई तो उसे रोक लिया गया। ये इस फ़ौज का आर्जी पड़ाव था। रसद की घोड़ा गाड़ियाँ ऊँट और खच्चर हज़ारों की तादाद में चले आ रहे थे। उन्हें कोई ख़तरा ना था क्योंकि मुसलमानों की फ़ौज का दूर दूर तक नामो निशान ना था। सलेबी हुक्मरान बहुत खुश थे। उन्हें शोबक का कला अपने कदमों में पड़ा नजर आ रहा था। मगर रात को उन्हें अपने पीछे 5 मील दूर आसमान लाल सुर्ख नजर आया। शोले इतने बुलंद थे कि इतनी दूर से भी नजर आए। सलेबियों ने सवार दौड़ा दिए। जहाँ से शोले उठ रहे थे वहाँ उनकी रसद थी। सवार वहाँ पहुँचे तो उन्हें सहरा में बेलगाम घोड़े और बेमहार ऊँट हर तरफ दौड़ते भागते नजर आए। ये तबाही सुल्तान अयूबी के एक छापामार दस्ते की बपा की हुई थी। रसद में घोड़ों के लिए खुश घास से लदी हुई सैकड़ों घोड़ा गाड़ियाँ थीं। उन्हें रसद के कैंप के इर्द गिर्द खड़ा किया गया था। सलेबी खुशफहमियों में मुब्तला थे। उन्हें मालूम नहीं था कि उनकी हर एक हरकत पर सुल्तान अयूबी की नज़र है। रात को जब रसद का कैंप सो गया तो मुसलमान छापा मारू ने ऊँटों पर जाकर खुश्क घास में अच्छी फलीतों वाले तीर चले। घास फौरन जल उठी। देखते ही देखते कैंप शोलों के घेरे में आ गया। उनके नरगे में आए हुए इंसान जाने बचाने के लिए इधर उधर दौड़े तो उनमें से बहुत से तीरों का शिकार हो गए। जो जानवर रस्सियां तोड़ सके वो तो भाग गए और जो खुल न सके वो जिंदा जल गए। दूर दूर तक फैला हुआ कैंप जहन्नम बन गया। छापा मारू ने कई एक ऊँट और घोड़े पकड़ लिए और वापस चले गए। सुबह तुलू हुई। सलेबी कमांडरों ने जाकर रसद का कैंप देखा। वहाँ कुछ नहीं बचा था। उनकी एक माह की रसद तबाह हो चुकी थी। वो समझ गए कि शोबक का रास्ता जो साफ था यह सुल्तान अयूबी की एक चाल थी। उन्होंने बगैर देखे कह दिया कि करक से शोबक तक उनकी रसद और कमक का रास्ता महफूज नहीं। चुनाचे उन्होंने शोबक का मुहासरा मुलतवी कर दिया। रसद के बगैर मुहासरा नामुमकिन था और जब उन्हें इतला मिली कि गुज़श्ता रात उस फौज की भी रसद तबाह हो गई है जो सुल्तान अयूबी की फ़ौज पर सामने से हमला करने के लिए जमा थी तो उन्होंने अपने तमाम तर जंगी मनसूबे पर नज़रसानी करने का फैसला कर लिया। उन्हें कहीं भी सुल्तान अयूबी की फ़ौज नज़र नहीं आ रही थी। उन्हें जासूस ये भी नहीं बता सके थे कि मुसलमानों की फ़ौज का इज्तिमा कहाँ है। दरअसल ये इज्तिमा कहीं भी नहीं था। सुल्तान अयूबी को इतला मिली कि सलेबियों ने 2 महाजों पर पेशकदमी रोक दी है तो उसने अपने कमांडरों को बुलाकर कहा, सलेबियों ने जंग मुलतवी कर दी है लेकिन हमारी जंग जारी है। वो दोनों फौजों के आमने सामने के तसादुम को जंग कहते हैं। मैं छापों और शब खूनों को जंग कहता हूँ। अब छापा मारों को सरगर्म रखो। सलेबी दोनों तरफ से पीछे हट रहे हैं। उन्हें इत्मीनान से पीछे ना हटने दो। इंतहाई अकब पर या पहलू पर शब खून मारो और गायब हो जाओ। सलेबी आपको अपने सामने लाकर लड़ना चाहते हैं लेकिन मैं आपको उस मैदान में उनके सामने ले जाऊंगा जो आपकी मर्जी का होगा और जहां रेत भी आपकी मदद करेगी। सुल्तान अयूबी का कोई ठिकाना नहीं था। वो अपने अमले और मुहाफ़िज़ दस्ते के साथ खाना बदोश था। किसी एक जगह ना ठहरने के बावजूद मालूम होता था जैसे हर जगह मौजूद है। नाजरीन, मिस्र में सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी का भाई तकीउद्दीन सलेबियों के दूसरे महाज पर हमला आवर हो रहा था। यह मिस्र का जनूब मगरबी इलाका था जहाँ के ड्रोने टीनों के अंदर फिरौनों के हौलनाक खंडरात में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम आसमान से वापस आने वाले थे। तमाम तर इलाका एक नए अकीदे का पैरोकार हो गया था। जुमेरात की शाम थी। ज़ायरीन का हुजूम खंडर के गारनुमा दरवाजे में दाखिल हो रहा था।
अंदर बड़े कमरे में पुरस्कार आवाज गूंज रही थी। लोगों को दीवार पर गुनाहगार और नेकोकार जाते नजर आ रहे थे। वहाँ वही समा था जो हर जुमेरात के रोज हुआ करता था। अचानक उस पुरस्कार मुकद्दस इंसान की आवाज़ खामोश हो गई, जिसके मुतालिक मशहूर था कि गुनाहगारों को नजर नहीं आता। इसकी बजाय एक और आवाज़ सुनाई दी, गुमराह इंसानों, आज की रात घरों को ना जाना, कल सुबह तुम पर वो राज फांश हो जाएगा जिसके लिए तुम बेताब हो। यहाँ से फौरन बाहर निकल जाओ, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम तशरीफ ला रहे हैं। इस खंडर से दूर जाकर सो जाओ। बड़े कमरे में हैराज़दा लोगों को दीवार पर जो चमकते हुए सितारे नजर आते थे वो मांद पड़ गए। उस वक्त उन सितारों में से हसीन लड़कियां और खूबरू मर्द हंसते खेलते गुजर रहे थे। लोगों ने देखा कि फौजी किस्म के कुछ आदमी उन्हें पकड़ पकड़ कर ले जा रहे हैं। कहीं से चीखें भी सुनाई दे रही थीं। बादल जो गरजते थे वो भी खामोश हो गए। लोगों के लिए यह जगह बड़ी ही मुकद्दस थी। वो खौफजदा होकर बहर को भागे और खंडर खाली हो गया। ये इनकलाब तकीउद्दीन और अली बिन सुफियान लाए थे। उनके साथ फौज की वही नफरी थी जो तकीउद्दीन ने अपने हुक्म में बताई थी। ये दस्ते शाम के बाद टीलों वाले इलाके के करीब पहुंच गए थे। उनकी रहनुमाई शारजा कर रही थी, जो घोड़े पर सवार थी। वह उन्हें जुमरात की शाम वहां ले गई थी, जहां उस रोज़ वहां मेला लगता था और दूर दूर से लोग आते थे। फौज के बड़े हिस्से को, जिसमें 500 घुड़सवार, 200 शुतर सवार और 500 प्यादा थे, उस इलाके से ज़रा दूर रखा गया था। उन्हें निहत्ते लोगों के खिलाफ इस्तेमाल नहीं करना था। उनके ज़िम्मे ये फ़र्ज था कि सूडान की सरहद पर नज़र रखें, चूँकि खंडरों के अंदर की तकरीब कारी सलेबियों और सूडानियों की पुष्ट पनाही पर हो रही थी। इसलिए यह खतरा था कि वहाँ फौजी कार्रवाई की गई तो सूडानी हमला कर देंगे। तकीउद्दीन ने इस इलाके के करीब के सरहदी दस्तों को, जो सरहदों की हिफाजत के लिए वहीं रहते थे, करीब बुलाकर अपने मातहत कर लिया था। 200 घुड़सवार जो तकीउद्दीन के साथ दमिश्क से आए थे, वो वहाँ के चुने हुए और दीवानगी की हद तक दिलेर सवार थे। दौड़ते घोड़ों से तीर अंदाजी उनका खसूसी कमाल था। प्यादा सिपाहियों में सुल्तान अयूबी के अपने हाथों तैयार किए हुए छापा मार भी थे। उन्हें ऐसी ट्रेनिंग दी गई थी कि इंतहाई दुश्वार टीलों और दरख्तों पर हैरान कुन रफ्तार से चढ़ते और उतरते थे। चंद गज फैली हुई आग से गुजर जाना उनका मामूल था। इन छापा मार जाबाजों को उस वक्त खंडर की तरफ रवाना किया गया जब लोग अंदर जा रहे थे। वहां तक उन्हें शारजा ले गई थी। अली बिन सुफियान उनके साथ था। तेज रफ्तार कासिद भी साथ थे ताकि पैगाम रसानी में तखीर न हो। खंडर के दरवाजे के बाहर 2 आदमी खड़े अंदर जाने वालों को 3-3 खजूरें खिला रहे थे। दरवाजे के अंदर घुप अंधेरा था। इस अंधेरे से लोग गुजर कर अंदर रोशन कमरे में जाते थे। बाहर सिर्फ एक मशल जल रही थी, जिसकी रोशनी मामूली सी थी। 6 आदमी जिनके सर चादरों में ढके हुए थे, ज़ायरीन के साथ दरवाजे तक गए और हुजूम से हटकर खजूरें खिलाने वालों के पीछे जा खड़े हुए। उन्हें कहा गया कि वो सामने से गुजरें, लेकिन वो सुन होकर रह गए, क्योंकि उनकी पीठों में खंजरों की नोकें रख दी गई थीं। ये 6 आदमी छापा मार थे। उन्होंने एक एक आदमी के पीछे होकर खंजर उनकी पीठों से लगाकर आहिस्ता से कान में कहा था, जिंदा रहना चाहते हो तो यहाँ से बाहर चले जाओ, तुम सब फौज के घेरे में हो। खजूरें खिलाने वाले और पानी पिलाने वाले आदमी जरा सी भी मुजामत के बगैर बाहर निकल गए। छापा मारों ने खंजर इस तरह चुगों में छुपा लिए कि लोगों में से कोई देख ना सका। ये 4 आदमी जो ही बाहर को आए, वहाँ 10 छापा मार देहातियों के लिबास में खड़े थे। उन्होंने चारों को घेर लिया और धकेलते हुए दूर ले गए। वहाँ उन्हें रस्सियों से बांध दिया गया। 6 छापा मार जो खजूरों और पानी के मशकीज़ों के पास रह गए थे, उन्होंने अंदर जाने वाले लोगों से कहना शुरू कर दिया कि खजूरों और पानी के बगैर अंदर जाओ, क्योंकि अंदर से नया हुक्म आया है। सीधे साधे देहाती अंदर जाते रहे। उनके साथ अब छापा मार भी अंदर जा रहे थे और मछलें भी अंदर जा रही थीं। लोग हैरान थे कि मछलें क्यों ले जाई जा रही हैं। कमोबेश 50 मछलें और 200 छापा मार अंदर चले गए। वो रोशन कमरे में ना गए, बल्कि उन तारीक रास्तों और गुलाम गर्चों में चले गए जिनमें बहर के लोग नहीं जा सकते थे। उनमें से बाज़ के पास खंजर और खंजरनुमा तलवारें थीं और बाज़ के पास छोटी कमानें। उस दरवाजे से भी जिससे लोग बाहर निकलते थे, छापा मार दाखिल हो गए। वो हिदायत के मुताबिक तरीक भूल भलियों में जा रहे थे। तकीउद्दीन के 200 घुड़सवार आगे गए और उन्होंने पूरे खंडर को घेरे में ले लिया। उनके साथ प्यादा दस्ता भी था, जिसके सिपाहियों ने अंदर से निकलने वालों को रोककर एक तरफ इकट्ठा करना शुरू कर दिया। छापा मार मशल बरदारों के साथ अंदर गए तो उन्हें ऐसे महसूस होने लगा जैसे किसी के पेट में चले गए हों। अंदर के रास्ते और कमरे अंतड़ियों की माने थे। ये रास्ते उन्हें एक ऐसे तलिस्सुम में ले गए जिसे देखकर छापा मार बिदक कर रुक गए। यह एक बहुत बड़ा कुशादा कमरा था, जिसकी छत तो ऊंची थी
اندر بہت سے مرد اور عورتیں تھیں، ان میں کچھ ایسے تھے جن کے چہرے بھیڑیوں کی طرح تھے، بعض تھے تو انسان لیکن وہ اس قدر بدصورت اور بھیانک چہروں والے تھے کہ دیکھ کر ڈر آتا تھا۔ ان کے درمیان خوبصورت اور جوان لڑکیاں ہنس کھیل رہی تھیں۔ ادھر چھت سے فرش تک پردے لٹکے ہوئے تھے جو دائیں بائیں ہٹتے کھلتے اور بند ہوتے تھے۔ دوسری طرف آنکھوں کو خیرہ کر دینے والی روشنی چمکتی اور بجھتی تھی۔ اگر چھاپا ماروں کو یہ یقین نہ دلایا گیا ہوتا کہ کھنڈروں کے اندر جو کوئی بھی ہے اور جس حلیے میں بھی ہے وہ انسان ہوگا اور اندر کوئی بدروح یا بھوت پریت نہیں، تو چھاپا مار وہاں سے بھاگ جاتے۔ وہاں خوبصورت لڑکیاں اور خوبرو مرد تھے، وہ بھی ڈرانے لگتے تھے۔ اس عجیب و غریب مخلوق نے جب مشل بردار چھاپا ماروں کو دیکھا تو انہیں ڈرانے کے لیے ڈرونی آوازیں نکالنے لگے۔ جو آدمی بدصورت چڑیلوں اور بھیڑیوں کے چہرے والے تھے ان کی آوازیں زیادہ خوفناک تھیں۔ اس دوران ایک دو آدمیوں نے شاید ڈر کر اپنے چہرے بے نقاب کر دیے۔ یہ بھیڑیوں کے چہرے تھے، جو انہوں نے اتارے تو اندر سے انسانوں کے چہرے نکلے۔ چھاپا ماروں نے سب کو گھیر کر پکڑ لیا اور سب کے نقاب اتار دیے۔ وہاں شراب بھی پڑی تھی، ان سب کو باہر لے گئے۔ کھنڈر کے دوسرے حصوں کی تلاشی میں ایک آدمی پکڑا گیا جو ایک تنگ سی سرنگ کے منہ میں منہ ڈالے بھاری آواز میں کہہ رہا تھا، گناہوں سے توبہ کر لو، حضرت عیسیٰ علیہ السلام آنے والے ہیں، اور ایسے کئی الفاظ تھے جو وہ بول رہا تھا۔ یہ سرنگ گھوم پھر کر اس روشن کمرے میں جاتی تھی جہاں زائرین کو یہ پراسرار ڈرونی اور خوبصورت مخلوق دکھا کر حیرت زدہ کیا جاتا تھا۔ اس آدمی کو وہاں سے ہٹا کر چھاپا ماروں کے ایک کماندار نے سرنگ میں منہ ڈال کر کہا، اے گمراہ لوگو، آج رات گھروں کو نہ جانا، کل صبح تم پر وہ راز فاش ہو جائے گا جس کے لیے تم بےتاب ہو۔ کھنڈرات کے اندر کسی نے بھی مزاحمت نہ کی، خنجروں اور تلواروں کے آگے سب اپنے آپ کو گرفتاری کے لیے پیش کرتے چلے گئے۔ چھاپا مار ان آدمیوں کی نشاندہی پر جنہیں گرفتار کر لیا گیا تھا ان جگہوں تک پہنچے جہاں بجلی کی طرح چمکنے والی روشنی کا انتظام تھا۔ ڈھکی چھپی جگہوں میں مشعلیں جل رہی تھیں، ان کے پیچھے لکڑی کے تختے تھے جن پر ابرق چپکایا ہوا تھا۔ ان تختوں کے زاویے بدلتے تھے تو ابرق کی چمک لوگوں کی آنکھوں میں پڑتی اور چوندھیا دیتی تھی۔ کمرہ تاریک کرنے کے لیے مشعلوں کو پیچھے کر لیا جاتا تھا۔ بادل گرجنے کی آواز دھات کی چادروں کو جھٹکے دے کر پیدا کی جاتی تھی۔ پردوں پر جگہ جگہ ابرق کے ٹکڑے چپکا دیے گئے تھے جن پر روشنی پڑتی تو ستاروں کی طرح چمکتے تھے۔ اس طرف پردوں کا رنگ ایسا تھا کہ کوئی کہہ نہیں سکتا تھا کہ یہ کپڑا ہے، وہ اسے پھٹی ہوئی دیوار سمجھتے تھے۔ عقل اور ہوش والے انسان کے لیے یہ کوئی معمہ نہیں تھا۔ بے شک یہ روشنیوں کے خاص انتظام کا جادو تھا جو لوگوں کو مسحور کر لیتا تھا، لیکن اندر جو جاتا تھا اس کی عقل اور ہوش پر اس کا کوئی اختیار نہیں ہوتا تھا۔ انہیں اندر جاتے وقت دروازے پر جو 3 کھجوریں کھلائی جاتی اور پانی پلایا جاتا تھا ان میں نشہ آور میزش ہوتی تھی، اس کا فوراً اثر ہو جاتا تھا۔ اس اثر کے تحت زائرین کے ذہنوں پر جو بھی بٹھایا جاتا تھا اور کانوں میں جو بھی آوازیں ڈالی جاتی وہ اسے 100% صحیح اور برحق سمجھ لیتے تھے۔ اسی نشے کا اثر تھا کہ لوگ باہر جا کر دوبارہ اندر آنے کی خواہش کرتے تھے۔ انہیں معلوم نہیں تھا کہ یہ اس عقیدے کا تاثر نہیں بلکہ اس نشے کا اثر ہے جو انہیں کھجوروں اور پانی میں دیا جاتا ہے۔ کھجوروں کے انبار اور پانی کے مشکیزوں پر بھی قبضہ کر لیا گیا تھا۔ اندر پکڑ دھکڑ اور تلاشی کا سلسلہ جاری تھا۔ باہر 200 سپاہیوں نے کھنڈروں کا محاصرہ کر رکھا تھا۔ ہر طرف مشنوں کی روشنی تھی۔ فوج کا بڑا حصہ اور 2 سرحدی دستے سوڈان کی سرحد کے ساتھ ساتھ گھوم پھر رہے تھے۔ رات گزر گئی، سوڈان کی طرف سے کوئی حملہ نہ ہوا، کھنڈرات میں بھی کوئی مزاحمت نہ ہوئی۔ صبح کے اجالے نے اس علاقے کو روشن کیا تو وہاں ہراساں دیہاتیوں کا ہجوم تھا۔ کچھ لوگ ادھر ادھر سو گئے تھے، گھوڑ سواروں نے گھیرا ڈال رکھا تھا۔ ناظرین، کچھ دیر بعد تمام لوگوں کو ایک جگہ جمع کر کے بٹھا دیا گیا۔ ان کی تعداد 3 اور 4 ہزار کے درمیان تھی۔ ایک طرف سے ایک جلوس آیا جسے فوجی ہانک کر لا رہے تھے۔ اس جلوس میں بھیڑیوں اور چڑینوں کے چہروں والے انسان تھے، اس میں مکروہ اور بڑی بھیانک شکلوں والے انسان بھی تھے، اور اس جلوس میں وہ تمام مخلوق تھی جو لوگوں کو کھنڈر کے اندر دکھائی جاتی تھی اور بتایا جاتا تھا کہ یہ آسمان ہے جہاں یہ لوگ مرنے کے بعد گناہوں کی سزا بھگت رہے ہیں۔ ان کا سب سے بڑا گناہ یہ بتایا جاتا تھا کہ یہ جنگ و جدل کے عادی تھے، یعنی یہ فوجی تھے۔ اس جلوس سے الگ 10-12 لڑکیوں کو بھی لوگوں کے سامنے لایا گیا۔ یہ بہت ہی خوبصورت لڑکیاں تھیں، ان کے ساتھ خوبرو مرد تھے۔ ان دونوں جلوسوں کو لوگوں کے ہجوم کے سامنے ایک اونچی جگہ پر کھڑا کر دیا گیا اور انہیں کہا گیا کہ لوگوں کو اپنے چہرے دکھاؤ۔ سب نے بھیڑیوں اور چڑینوں کے مصنوعی چہرے اتار دیے۔ ان کے اندر سے اچھے بھلے انسانی چہرے نکلے۔ جو آدمی مکروہ اور بھیانک چہروں والے تھے وہ بھی مصنوعی چہرے تھے، یہ چہرے بھی اتار دیے گئے۔ لوگوں سے کہا گیا کہ وہ ان آدمیوں اور ان لڑکیوں کے قریب سے گزرتے جائیں اور انہیں پہچانیں۔ لوگ تو اسی پر حیران ہو گئے کہ یہ آسمان کی مخلوق نہیں،
اسی زمین کے انسان ہیں۔ لڑکیاں بھی پہچان لی گئیں، ان میں سے زیادہ تر اسی علاقے کی رہنے والی تھیں اور 3-4 یہودی تھیں جنہیں صلیبی اس مقصد کے لیے لائے تھے۔ لوگ انہیں دیکھ چکے تو ان مجرموں کو سامنے لایا گیا جنہوں نے یہ طلسماتی اہتمام کر رکھا تھا۔ ان میں 6 صلیبی تھے جو مصر کے اس علاقے کی زبان بولتے اور سمجھتے تھے۔ انہوں نے بہت سے آدمی اس علاقے سے اپنے ساتھ ملا لیے تھے۔ رات گرفتاری کے بعد ان سے اعتراف کرا لیا گیا تھا کہ انہوں نے 3-4 مسجدوں میں اپنے امام رکھ دیے تھے جو لوگوں کے مذہب کے پردے میں غیر اسلامی نظریات کے معتقد بنا رہے تھے۔ اس گروہ کا مقصد یہ تھا کہ لوگوں کو قائل کیا جائے کہ فوج میں بھرتی نہ ہوں کیونکہ یہ بہت بڑا گناہ ہے۔ یہ گروہ اس مقصد میں کامیاب ہو چکا تھا۔ ان تخریب کاروں نے یہ کامیابی بھی حاصل کر لی تھی کہ اس علاقے کے لوگوں میں سوڈانیت کی محبت پیدا کر دی تھی اور ان کا مذہب تبدیل کیے بغیر انہیں بے مذہب کر دیا تھا۔ لوگوں سے کہا گیا کہ اب وہ کھنڈروں کے اندر جا کر گھومیں پھریں اور اس فریب کاری کا ثبوت اپنی آنکھوں سے دیکھیں۔ لوگ اندر چلے گئے جہاں جگہ جگہ فوجی کھڑے تھے اور لوگوں کو دکھا رہے تھے کہ انہیں کیسے کیسے طریقوں سے دھوکہ دیا جا رہا تھا۔ بہت دیر بعد جب تمام لوگ اندر سے گھوم پھر رہے تو تقی الدین نے ان سے خطاب کیا اور انہیں بتایا کہ کھجوروں اور پانی میں انہیں نشہ دیا جاتا ہے۔ اندر جو جنت اور جہنم تھا وہ اس نشے کے زیر اثر نظر آتا تھا۔ میں ان مجرموں سے کہتا ہوں کہ اندر چل کر مجھے آسمان کی مخلوق چلتی پھرتی دکھائیں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کہاں اور مرا ہوا خلیفہ الغازد کہاں ہے۔ یہ سب فریب تھا۔ یہ وہ نشہ ہے جو حشیشین کا پیر و استاد حسن بن صبا لوگوں کو پلا کر انہیں جنت دکھایا کرتا تھا۔ وہ تو ایک وقت میں چند ایک آدمیوں کو نشہ پلاتا تھا، مگر یہاں اسلام کے ان دشمنوں نے اتنے وسیع علاقے کی پوری آبادی پر نشہ طاری کر دیا ہے۔ تقی الدین نے لوگوں کو اصلیت دکھا کر انہیں بتایا کہ ابتدا میں ایک درویش کی کہانی سنائی گئی تھی جو مسافروں کو اونٹ اور اشرفیاں دیا کرتا ہے۔ یہ محض بے بنیاد کہانیاں تھیں اور بے سر و پا جھوٹ۔ کہانیاں سنانے والوں کو تمہارے دین و ایمان کے دشمن بے دریغ مال و دولت دیتے تھے۔ ناظرین، تقی الدین نے اس فریب کاری کے تمام پہلو بے نقاب کیے اور جب اس نے مجرموں کی اصلیت کو بے نقاب کیا تو لوگ جوش میں آ کر اٹھ کھڑے ہوئے اور انہوں نے مجرموں پر حلہ بول دیا۔ اس وقت لوگوں کا وہ نشہ اتر چکا تھا جو رات کو انہیں کھجوروں اور پانی میں دیا گیا تھا۔ فوج نے ہجوم پر قابو پانے کی بہت کوشش کی لیکن انہوں نے تمام مجرموں اور لڑکیوں کو جان سے مار کر چھوڑا۔ تقی الدین نے فوج کو اسی علاقے میں پھیلا دیا اور فوج کی نگرانی میں وہاں ایک تو تخریب کاروں کے ایجنٹوں کو گرفتار کیا اور دوسرے یہ کہ مسجدوں میں کہرہ کے عالم متعین کر دیے جنہوں نے لوگوں کو مذہبی اور عسکری تعلیم و تربیت دینی شروع کر دی۔ فرعونوں کے کھنڈر کو لوگوں کے ہاتھوں مسمار کرا دیا گیا۔ تقی الدین نے کہرہ جا کر پہلا کام یہ کیا کہ جراں اور شارجہ کی خواہش کے مطابق انہیں شادی کی اجازت دے دی اور دوسرا کام یہ کیا کہ اس نے فوج کی مرکزی کمان کو حکم دیا کہ سوڈان پر حملے کی تیاری کی جائے۔ اس نے کھنڈروں کی مہم میں دیکھ لیا تھا کہ پڑوسی سوڈانیوں نے مصر کے اتنے وسیع علاقے کو اپنے اثر میں لے لیا تھا اور یہ اثر شدید جوابی کارروائی کے بغیر ختم نہیں ہوگا۔ اس پر انکشاف بھی ہوا تھا کہ سوڈانی صلیبیوں کے اعلی کار بنے ہوئے ہیں اور وہ باقاعدہ حملے کی تیاری بھی کر رہے ہیں، لہٰذا ضروری سمجھا گیا کہ سوڈان پر حملہ کیا جائے۔ اس سے اگر سوڈان کا کچھ علاقہ قبضے میں آئے یا نہ آئے، اتنا فائدہ ضرور ہوگا کہ دشمن کی تیاریاں درہم برہم ہو جائیں گی اور ان کا منصوبہ لمبے عرصے کے لیے تباہ ہو جائے گا۔ تقی الدین کو سلطان ایوبی کی پشت پناہی حاصل تھی۔ مصر کے قائم مقام امیر تقی الدین نے صلیبیوں کے نظریاتی یلغار کو بروقت فوجی کارروائی سے روک دیا اور اس خفیہ اور پراسرار اڈے کو ہی مسمار کر دیا جہاں سے یہ فتنہ اٹھا تھا، مگر وہ مطمئن نہیں تھا کیونکہ وہ جان چکا تھا کہ یہ اسلام کش زہر قوم کی رگوں میں اتر گیا ہے۔ اس صلیبی تخریب کاری کو سوڈان سے پشت پناہی مل رہی تھی اور سوڈانیوں کو صلیبیوں کی پشت پناہی حاصل تھی۔ تقی الدین نے اس اڈے کو بھی تباہ کرنے کے لیے سوڈان پر حملے کی تیاریاں تیز کر دیں۔ سلطان ایوبی نے وہاں بھی جاسوس بھیج رکھے تھے جن کی جاں بازانہ کوششوں سے وہاں کے بڑے نازک راز مل رہے تھے، مگر ان رازوں سے جو فائدہ سلطان ایوبی اٹھا سکتا تھا وہ اس کے بھائی تقی الدین کے بس کی بات نہیں تھی۔ دونوں بھائیوں کا جذبہ تو ایک جیسا تھا لیکن دونوں کی ذہانت میں بہت فرق تھا۔ دونوں بھائی جس کارروائی کا فیصلہ کرتے تھے وہ شدید ہوتی تھی۔ فرق یہ تھا کہ سلطان ایوبی محتاط رہتا تھا اور تقی الدین بے صبر ہو کر احتیاط کا دامن چھوڑ دیتا تھا۔ اسے جب فوجی مشیروں نے کہا کہ سوڈان پر حملے کا فیصلہ دانش مندانہ ہے لیکن محترم ایوبی سے مشورہ لے لینا ضروری ہے، تو تقی الدین نے اپنے مشیروں کے اس مشورے کو مسترد کرتے ہوئے کہا، کیا آپ لوگ امیر محترم کو یہ تاثر دینا چاہتے ہیں کہ آپ ان کے بغیر کچھ سوچ نہیں سکتے اور کچھ کر نہیں سکتے؟ کیا آپ بھول گئے ہیں کہ مصر سے اتنی دور محترم ایوبی کس طوفان میں گھرے ہوئے ہیں؟ اگر ہم نے ان سے مشورے اور فیصلے کا انتظار کیا تو اس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ سوڈانی حملے میں پہل کر کے
हम पर सवार हो जाएंगे। आप अभी हमले का हुक्म दें। एक नायब सलार ने कहा। फौज इसी हालत में रसद के बगैर कूच कर जाएगी, लेकिन इतनी बड़ी और इतनी अहम मुहिम के लिए गहरी सोचो विचार की ज़रूरत है। हम कोच की तैयारी के तमाम तर इंतजाम बहुत थोड़े वक्त में कर लेंगे। आप मोहतरम अयूबी को इतना ज़रूर दे दें ताकि वो और मोहतरम नूरुद्दीन जंगी इधर भी ध्यान रखें। तकीउद्दीन चंद ऐसे अनासिर और कवायफ को नज़रअंदाज कर रहा था जो उसके हमले को नाकाम कर सकते थे। एक ये कि सलेबियों और सूडानियों के जासूस मिस्र में मौजूद थे जो यहाँ की नकल व हरकत देख रहे थे। तकीउद्दीन की कमज़ोरी ये भी थी कि उसके दुश्मन के जासूस मुसलमान भी थे जो इंतज़ामिया और फौज में ऊंचे ओहदों पर फायज थे। इसके मुकाबले में तकीउद्दीन के जासूस सूडानियों के पॉलिसी साजों और हुकाम तक नहीं पहुँच सकते थे। दूसरा यह कि सुल्तान अयूबी ने 1169 में मिस्र की जिस सूडानी फौज को बगावत के जुर्म में तोड़ दिया था, उसके कई एक कमानदार और ओहदेदार सूडान में थे। वो सुल्तान अयूबी की जंगी चालों से वाकिफ थे। उन्होंने इन्हीं चालों के मुताबिक अपनी फौज की तरबियत की थी। सलेबियों ने उन्हें निहायत अच्छा असले और ज़रूरत से ज़्यादा जंगी सामान दे रखा था। ये घर के भेदी थे। तकीउद्दीन ने यह भी ना सोचा कि वो सूडान के जिस इलाके में पेशकदमी करने जा रहा है वो एक वसी सहरा है जहाँ पानी खतरनाक हद तक कम है, और वो मकाम जहाँ हमला करना है इतना दूर है जहाँ तक रसद को खतरे में डाले बगैर रवां रखना मुमकिन नहीं होगा। मिस्र के अंदरूनी हालात को काबू में रखने और तकरीब कारी के इंसदाद के लिए भी फौज दरकार थी, मगर तकीउद्दीन इस कदर भड़का हुआ था कि उसने मुकम्मल तौर पर नेक नीति और इस्लामी जज्बे की शिद्दत के जेर असर हमले की तैयारियां शुरू कर दी और सुल्तान अयूबी को इतला न देने का फैसला कर लिया। उसकी इस खुद मुख्तियारी में वही जज्बा था जो सुल्तान अयूबी में था। उसे एहसास था कि सुल्तान अयूबी का मुकाबला तेज और तुन तूफान से है और सलेबी फैसला कुन जंग लड़ने का इत्माम किए हुए हैं। नाजरीन, तकीउद्दीन ने जो कुछ सोचा था दुरुस्त था। इस वक्त सुल्तान अयूबी करक से 8-9 मील दूर एक चट्टानी इलाके में अपना हेडक्वार्टर कायम किए हुए था। यह उसका आर्जी क़याम था। वो अपने हेडक्वार्टर को खाना बदोश रखा करता था। जिस मकाम पर उसे हमला कराना या शब खून मरवाना होता था वो उसके करीब रहता और हमला करने वाले दस्ते के कमांडर को बता दिया करता था कि वो उनकी वापसी के वक्त कहाँ होगा। उसके छापामार सलेबी फौज की तमाम तर कुमक तबाह कर चुके थे। छापामारों के छोटे छोटे गिरोह उस सलेबी फौज के लिए नागहानी मुसीबत बने हुए थे जो सहरा में फैली हुई थी। सलेबियों का नुकसान तो बहुत हो रहा था, लेकिन छापामारों की शहादत गैर मामूली तौर पर ज़्यादा थी। 10 जाबाज जाते तो 3-4 वापस आते थे। ये रिपोर्टें भी मिलने लगी थीं कि सलेबियों ने ऐसे इंतजामात कर लिए हैं जो शब खून और छापे को कामयाब नहीं होने देते। लिहाजा अब छापामारों को जान की बाजी लगानी पड़ती थी। सुल्तान अयूबी अब अपनी चालें और फौजों का फैलाव बदलने की सोच रहा था। मालूम होता है कि सलेबी मुझे आमने सामने आने पर मजबूर कर रहे हैं। सुल्तान अयूबी ने अपने फौजी नायबीन से कहा, मैं उन्हें कामयाब नहीं होने दूंगा और मैं अब अपने ज़्यादा जवान मरवाने से भी गुरेज नहीं करूंगा। अल्लाह पाक कमी बेशी माफ़ फरमाए। अल्लाह आपका हामी और नासिर हो। आमीन।